बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 अक्टूबर है और दिन है जुमेरात का। बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो फ़ैसला सुना दिया है जो फ़ैसला उनको सुनाना था। जिस फ़ैसले को सुनाने के लिए काजी फ़ाज़ ईसा ने एक ऑर्डिनेंस जारी करवाया शहबाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी से, फिर कमेटी को की दोबारा तश्कील नौ की और उसमें अपने यार जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान को ऐड किया और आज बिलाखिर वो फ़ैसला काजी फ़ाज़ ईसा ने सुना दिया है जिस फ़ैसले का ये पूरा निज़ाम इंतज़ार कर रहा था। मामला काजी फ़ाज़ ईसा की एक्सटेंशन का था। 14 और 15 सितंबर को जब आइनी तरमीम के लिए इजलास बुलाया गया था तो दो लोगों को क्रेडिट जाता है। पहला क्रेडिट जाता है जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब समेत उन 8 जजेस को, जिनमें आयशा मलिक साहिबा भी हैं, जिसमें अतर मिनल्ला साहब भी हैं, शाहिद वहीद साहब भी हैं, हसन अज़हर रिज़वी साहब भी हैं और साथ इरफान सादत खान साहब भी हैं। पहला तो क्रेडिट उन 8 जजेस को जाता है जिन्होंने उस दिन वजाहती फ़ैसला जारी कर दिया और उस वजाहती फ़ैसले में उन्होंने वाज़े कर दिया कि जो सुप्रीम कोर्ट ने 41 MNAs को आज़ाद डिक्लेयर किया था तहरीक इंसाफ के, वो आज़ाद नहीं रहे। जब उन्होंने बयान हल्फी दिया कि हमारा ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है और तहरीक इंसाफ ने कन्फर्म भी कर दिया इलेक्शन कमीशन को कि ये हमारे MNAs हैं, ये हमारे उम्मीदवार थे, तो अब वो तहरीक इंसाफ के MNAs हैं। सुप्रीम कोर्ट की उस वजाहत के बाद ये बात वाज़ेह हो गई कि अब नून लीग जो है, ये निज़ाम जो है वो उन 41 से फ्लोर क्रॉस नहीं करवा सकता, उनका वोट काउंट नहीं होगा। और इसीलिए क्योंकि उससे एक रात पहले जो बैरिस्टर अकील मलिक हैं उन्होंने टीवी चैनल्स पर आकर कह दिया था कि वो 41 आज़ाद हैं, हवा में हैं, ना ऊपर हैं ना नीचे हैं, यानी उनका वोट हम डलवा सकते हैं। और इससे भी अगर आप पीछे जाएँ तो अगर आप टाइम लाइन देखें 12 जुलाई को, यानी आज आपको आज क्या तारीख मैंने आपको बताई, 3 अक्टूबर तक आने के लिए आपको 12 जुलाई तक जाना पड़ेगा। 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस 8 जजेस फ़ैसला सुनाते हैं और कहते हैं कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिलेंगी, हुकूमती जमातों को नहीं मिलेंगी, वो तहरीक इंसाफ को मिलेंगी, क्योंकि तहरीक इंसाफ के ही वो MNAs थे और तहरीक इंसाफ बतौर पॉलिटिकल पार्टी एग्जिस्ट करती थी। काजी फ़ाज़ ईसा ने बल्ले का निशान छीन कर जो तबाही और बर्बादी फेरी वो गलत थी और इलेक्शन कमीशन ने काजी फ़ाज़ ईसा के फ़ैसले को गलत तौर पे इंटरप्रेट किया और इसलिए PTI बतौर जमात मौजूद थी। तो अब जब ये फ़ैसला आया, और इससे भी अगर आप पहले देखें कि काजी फ़ाज़ साहब जब ये बेंच बन रहा था मखसूस नशिस्तों वाला, तो काजी साहब क्या चाहते थे, लेकिन खैर फिर फुल कोर्ट बन गया। फिर काजी साहब सुनाना नहीं चाहते थे, डिले कर रहे थे, तारीख पे तारीख दिए जा रहे थे, केसेस लटकाई जा रहे थे और इस दौरान इन 8 जजेस पे बहुत ज़्यादा दबाव था और इन जजेस को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी। मेरी उन दिनों में तहरीक इंसाफ के एक अहम वकील, मैं नाम भी ले देता हूँ, सलमान राजा साहब से उन दिनों मेरी बात हुई और उनका ये था कि हम इसको किसी सूरत डिले नहीं करेंगे। हम डिले इसलिए नहीं करेंगे कि सलमान राजा साहब ने कहा कि मुझे नज़र आ रहा है कि केस हम जीत गए हैं, अक्सरियती जजेस हमारे साथ हैं, हमारे मौक़िफ़ के साथ हैं। तो सलमान राजा साहब को ये क्लैरिटी थी कि अगर हमने इसको डिले किया, हम मामला आगे ताख़ीर का हमने शिकार किया, तो जितना इन जजेस पर दबाव है कोई जज टूट ना जाए। लेकिन खैर इन 8 अजीम जजेस को क्रेडिट जाता है कि उनमें से कोई नहीं टूटा, वो खड़े रहे और 12 जुलाई को उन्होंने फ़ैसला सुना दिया। 12 जुलाई को फ़ैसला सुनाते हैं, साथ ही काजी फ़ाज़ ईसा चैम्बर वर्क पे चले जाते हैं। काजी फ़ाज़ ईसा जब चैम्बर वर्क पे जाते हैं तो काजी फ़ाज़ ईसा जो है वो, एक तो ये होता है कि 15 तारीख को नून लीग ऐलान कर देती है कि जनाब हम PTI पे पाबंदी लगाने जा रहे हैं और 15 जुलाई को ही जो रिव्यू है इन 8 जजेस के फैसले के खिलाफ वो रिव्यू दायर हो जाता है। 12 के फैसले का 15 जुलाई को रिव्यू दायर हो जाता है। कभी इतना जल्दी को रिव्यू दायर नहीं होता, वो रिव्यू दायर होता है। उस रिव्यू के दायर होने के बाद काजी साहब 18 जुलाई को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत कमेटी का इजलास बुला लेते हैं। उसमें काजी साहब 2 केसेस लगाने का कहते हैं। पहला काजी साहब कहते हैं कि ये रिव्यू लगाया जाए, क्योंकि काजी साहब को किसी ने कहा कि आप रिव्यू एक बार लगवाएं, एनफ इज़ एनफ, हमने जो कसरें रह गई थी वो निकाल देंगे और ये जज इनकी ऐसी की तैसी, इनमें से कोई जज ना टूटे, आप काजी साहब रिव्यू लगाएं, फिर देखें हम करते क्या हैं जजेस के साथ। काजी साहब ने कहा जी रिव्यू लगाएं। तो मुनीब अख्तर साहब ने और मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि अदालती छुट्टियाँ शुरू हो गई हैं और मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि आप छुट्टियाँ ख़त्म नहीं कर सकते, आपने पहले 1 महीना ताख़ीर से छुट्टियाँ की हैं और जजेस चले गए हुए हैं, तो इसलिए छुट्टियाँ, अब ये छुट्टियों के बाद हम ये जो है वो सुनेंगे। काजी साहब मिनट्स जारी करते हैं, मीटिंग मिनट्स जारी करते हैं, उसमें आयशा मलिक साहबा को टारगेट करते हैं। कहते हैं आयशा मलिक मुल्क से बाहर हैं, वो आ सकती हैं, ये आइन के अमल दरामद ज़्यादा ज़रूरी है, ये छुट्टियाँ ज़्यादा ज़रूरी हैं, जजेस छुट्टियाँ इंजॉय कर रहे हैं, ये है वो है, और एक कंपेन चल पड़ती है। खैर काजी साहब अक़लियत में आ जाते हैं, 2-1 से फैसला हो जाता है और ये केस मखसूस नशिस्तों का रिव्यू नहीं लगता। फिर क्या होता है, फिर ये होता है कि जो ये करते हैं काजी साहब ना, दूसरा कहते हैं 63A वाला केस लगाएं, यही जिसका आज फैसला है। तो जजेस कहते हैं छुट्टियाँ हैं। तो मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में
5 रुकनी बेंच तजवीज़ करते हैं काजी फायज़ ईसा, जिसमें जो है वो मुनीब अख्तर साहब भी शामिल थे। खैर, लेकिन वो कहते हैं नहीं, ये छुट्टियों के बाद होगा। उसके बाद छुट्टियाँ ख़त्म होती हैं और जब काजी साहब चैम्बर वर्क पे जाते हैं तो एक और बात डालते हैं, 4 इडाक जजेस के नाम दे देते हैं। 4 इडाक जजेस में से 2 भाग जाते हैं, तीसरा मज़हर अल मीर खेल भी इनकार कर देता है, लेकिन काजी साहब कहते हैं कि मज़हर अल मीर खेल को मैं मना लूँगा। उसकी अप्रूवल ले लेते हैं सरदार तारिक मसूद और मज़हर अल मीर खेल की, और मज़हर अल मीर खेल को इनडायरेक्टली मियां नवाज शरीफ भी पैगाम भेजते हैं कि नहीं, आपने आना है, आपका पूरा ख्याल रखा जाएगा। वो आ गए, उनका ख्याल रखा जा रहा है। रिटायर्ड जज की पेंशन भी मिल रही है, हाजिर सर्विस जज की तनख्वाह भी मिल रही है और फुल जो है मरात मिल रही हैं। तकरीबन ये बताया जाता है कि 45 से 50 लाख रुपए में मज़हर अल मीर खेल और 45 से 50 लाख में सरदार तारिक मसूद जो हैं वो पाकिस्तान की कौम को, गरीब कौम को जो है वो पढ़ रहे हैं। अवाम के टैक्स पैसों से इनको तनख्वाह दी जा रही है। उसके बाद क्या होता है कि मामलात आगे बढ़ते रहते हैं। अदालती छुट्टियाँ ख़त्म होती हैं। अदालती छुट्टियाँ ख़त्म होने के बाद होता यह है कि काजी साहब जो है वो दोबारा इजलास तो करते हैं, लेकिन काजी साहब जो है ना वो कोई ये केसेस अभी नहीं लगाते, ना रिव्यू वाला कोई भी चीज़, अच्छा ना 63A वाला का सामने आता है। उसके बाद क्या होता है कि 14 सितंबर को जब हुकूमत आईनी तरमीम करने जा रही होती है PTI के उन 41 जो MNAs हैं उनके साथ, तो 14 को ये जजेस वजाहती फैसला जारी कर देते हैं इलेक्शन कमीशन की उस दरख्वास्त पर, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने इन जजेस से वजाहत तलब की थी चैम्बर्स में कि आप हमें बताएं कि ये सर्टिफिकेट जो दिए हैं वो दस्तखत जो किए हैं वो बैरिस्टर गौहर ने किए हैं और इसने किए हैं उमर यूब ने किए हैं, और इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड के मुताबिक तो वो एग्जिस्ट ही नहीं करते हमारे पास। सुप्रीम कोर्ट 14 को 8 जजेस जो है वो जारी कर देते हैं वजाहती फैसला और आईनी तरमीम बढ़ जाती है। उसके बाद क्या करें, मामला चलते रहते हैं। होता ही है कि जुमेरात को इजलास होना होता है और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत, और जुमेरात को क्या होता है कि ये जो एक तो आज जुमेरात है, इससे पिछली जुमेरात काजी साहब का इंतज़ार करते हैं मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब। काजी साहब अचानक लापता हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, साइड पे हो जाते हैं, चले जाते हैं। और पहली मरतबा ये हुआ है जब से काजी फायज़ ईसा जो हैं वो चीफ जस्टिस बने हैं और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत कमेटी में शरीक हो रहे हैं। जुमेरात को काजी साहब आते नहीं हैं क्योंकि काजी साहब को व्हाट्सएप पे डेफिनेटली बता दिया गया होगा कि काजी साहब वो आपने जैसे हुक्म किया था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में हम तरमीम ला रहे हैं, आपने आज इजलास में नहीं जाना। काजी साहब जुमेरात को इजलास में नहीं जाते तो जुमे वाले दिन जो आसिफ अली जरदारी हैं, पहले शहबाज शरीफ की काबीना मंजूरी देती है और उसके बाद जरदारी ऑर्डिनेंस जारी करता है, यानी वो काबीना की मंजूरी के 1.5-2 घंटे के अंदर अंदर ऑर्डिनेंस जारी हो जाता है। ऑर्डिनेंस जारी होने के 1 से 1.5 घंटे में काजी फायज़ ईसा मुनीब अख्तर साहब को निकाल के और जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो उनका यार है उस अपने यार को जो है वो उस कमेटी में शामिल कर लेते हैं। अब उस कमेटी में अपने यार को शामिल करने के बाद साथ ही इजलास बुला लेते हैं जुमे वाले दिन। जुमे वाले दिन इजलास जब बुलाते हैं तो मंसूर अली शाह साहब नहीं जाते और वो कहते हैं मैं अवेलेबल नहीं हूँ, तो इजलास रख दिया जाता है मंडे को, सोमवार को, यानी इस हफ्ते नहीं पिछले हफ्ते का जो सोमवार है उसको इजलास रख दिया जाता है। इजलास जब रखा जाता है तो मंसूर अली शाह साहब जो है वो ख़त लिख देते हैं काजी फायज़ ईसा को और कहते हैं कि मैं इस कमेटी में शामिल नहीं हो सकता। 3 शराइत रखते हैं कि मुनीब अख्तर साहब को दोबारा ऐड किया जाए और मुनीब अख्तर साहब को ना सिर्फ ऐड किया जाए बल्कि जो है अपना ये इसके जो सदारती ऑर्डिनेंस है इसके ऊपर फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई जाए, फुल कोर्ट में इसको डिसाइड किया जाए और जब तक आप पुरानी कमेटी को बहाल नहीं करते मैं इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं बन सकता। काजी साहब कहते हैं कोई मसला नहीं है। काजी साहब अमीनुद्दीन खान को बुलाते हैं और अमीनुद्दीन खान को बिठा के और काजी साहब जो है वो बेंच दोबारा जो है वो तश्कील ये वाला बेंच 63A वाला तश्कील दे देते हैं और इस यानी ये जो अभी हफ्ता है इसमें काजी साहब 30 सितंबर के लिए काजी साहब केस जो है वो फिक्स कर देते हैं। 30 सितंबर को 11:30 बजे समाअत होना होती है। 11 बजे मुनीब अख्तर साहब काजी फायज़ ईसा को ख़त लिख देते हैं और ख़त लिख के कहते हैं कि मैं इस बेंच में जो है वो नहीं बैठ सकता और ये वजूहात हैं, ये बेंच की तश्कील गैर आईनी है, गैर कानूनी है और सारी बात लिख देते हैं। काजी फायज़ ईसा क्या करते हैं कि काजी फायज़ ईसा कोर्ट में आते हैं, कोर्ट में आके 4 जज बैठते हैं और ऑर्डर कर देते हैं कि हम ये ऑर्डर करते हैं कि ये मामला आज का जो हमारा ऑर्डर है ये ऑर्डर मुनीब अख्तर साहब के सामने रखा जाए और उनको हम ये कहते हैं कि कल तक वो अगर आज वो मान जाते हैं और कल वो बेंच में बैठते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं बैठते तो फिर हम कल जो है वो नया बेंच तश्कील दे के और बैठ जाएंगे। मुनीब अख्तर साहब को जब वो ऑर्डर पहुंचता है तो मुनीब अख्तर साहब एक और लेटर लिख के और बर्बाद कर देते हैं काजी फायज़ ईसा को। कहते हैं कि घटिया तो नहीं उन्होंने लफ्ज़ यूज़ किया लेकिन उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए उसका लुबे लुबाब इसी तरह का निकलता था कि क्या मतलब घटिया तरीका है ना, ये कोर्ट ऑर्डर है, ये एक नोट है, ये कोर्ट ऑर्डर है ही नहीं। क्यों? क्योंकि मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि ऊपर आपने लिखा है कि मैं प्रेजेंट हूँ,
میں تو تھا ہی نہیں کمرہ عدالت میں, نیچے میرے دستخط نہیں ہیں. یہ 5 رکنی بینچ تھا, 4 جج بیٹھ کے کیسے جو ہے وہ آرڈر کر سکتے ہیں جب 5 جج ہی پورے نہیں ہیں. خیر یہ قاضی صاحب ہیں, انہوں نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے اس وقت ننگے اور گندے ہو کے سامنے آ گئے ہیں. وہ ساری شرم حیا مطلب پردے سب کچھ ہٹا دیے انہوں نے کہا جو میرا کر سکتے ہو کر لو. قاضی صاحب کیا کرتے ہیں جناب, قاضی صاحب کرتے ہیں اسی دن اگلے دن صبح 9 بجے میٹنگ بلا لیتے ہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر کی, منگل والے دن 9 بجے میٹنگ بلاتے ہیں. منصوری شاہ صاحب پھر نہیں آتے تو قاضی صاحب اپنے یار امین الدین خان کے ساتھ بیٹھ کے اور بینچ تشکیل دے دیتے ہیں, اور اس میں اپنے ایک اور یار نعیم افغان کو شامل کر دیتے ہیں, جن کو ہمارے دوست بشارہ راجہ دستخط جج کہتے ہیں کہ اس سے دستخط کرتے ہیں. اس کے بعد 11:30 بجے آتے ہیں اور اعتراض کرتے ہیں. یہ علی ظفر صاحب, ان کا اعتراض جو ہے وہ نہیں مانا جاتا اور دلائل کا جو ہے وہ آغاز ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد اگلے دن جو ہے وہ جب سماعت ہوتی ہے تو بیرسٹر علی ظفر صاحب کل جو ہے وہ قاضی فائز صاحب کو کہتے ہیں کہ کل انہوں نے اچھے دلائل دیے, لیکن کہتے ہیں کہ میں نے عمران خان سے مشاورت کرنی ہے کیونکہ منگل کو تو ان کو ریفیوز کر دیا تھا. کل وہ عمران خان کے پاس مشاورت کے لیے جاتے ہیں. اب اصل گیم آ گئی کل پہ جب گیم آتی ہے تو اب یہاں پہ بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں, کل رات کو میں نے ایک ویڈیو کر دی تھی جس میں میں نے کہا تھا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب اپنے ذاتی مفاد کے لیے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپیں گے, کیونکہ مجھے نظر آ رہا تھا کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں ان کی قاضی صاحب کے ساتھ میچ فکس ہے. قاضی فائز صاحب ان کو بہت پسند کرتے ہیں. الیکشن ٹریبونلز کیس میں انہوں نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہا کہ وہ بیرسٹر علی ظفر کہاں ہیں, اس کو ہونا چاہیے تھا, وہ بڑی ریزنیبل بات کرتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ علی ظفر صاحب کل عمران خان سے مل کے آتے ہیں. آج پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان کو جو مشورہ علی ظفر صاحب نے دیا وہ مشورہ ہی غلط تھا کہ ہمیں اس پروسیڈنگ کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے. یہ انتہائی غلط فیصلہ تھا. کیوں؟ آپ یاد کریں جب عدم اعتماد آئی تھی, عمران خان اس عدم اعتماد کو اتنا کھینچ کے آگے لے گئے تھے کہ ایک ایک کر کے ہر ادارہ, ہر شخصیت, ہر عہدیدار, ہر جماعت, ہر بندہ, ہر طبقہ, ہر اینکر, ہر صحافی سب ایکسپوز ہوتے چلے گئے. اور عمران خان نے عدم اعتماد کے ٹائم پہ ہر گھٹیا آدمی کو جو ہے وہ ایکسپوز کر دیا, ہر کسی کو عمران خان نے جو ہے وہ ایکسپوز کر دیا. اتنا ڈیلے کیا انہوں نے عدم اعتماد میں. دیکھیں یہ لڑائی آج 5 آپشن سے جو کل میں نے آپ کو بتایا تھا, اور میں نے بتایا تھا کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کے چانسز ہیں کہ وہ یہ نہیں کریں گے. پہلا یہ کہ ان کو کہنا چاہیے تھا کہ کل جو آپ نے میری بینچ کی تشکیل پر اعتراضات مسترد کی ہیں اس کا آرڈر دیں, میں نے انٹر کورٹ اپیل دائر کرنی ہے, نمبر 1. نمبر 2 ان کو کہنا چاہیے تھا کہ آپ ہمیں ٹرانسکرپٹ دیں اس سماعت کا, کال والی کا, آڈیو ویڈیو دیں. کیوں؟ یہ ابھی زرداری نے جو آرڈیننس جاری کیا اس میں ہے کہ جو 184(3) کے کیسز ہوں گے اس میں جو ہے وہ ٹرانسکرپٹ جو ہے وہ بنے گا. کیوں؟ کیونکہ جمال خان مندوخیل نے کل ایک ایسی بات کر دی تھی جس کے بعد ایک لمحے کے لیے جمال خان مندوخیل اس بینچ میں نہیں بیٹھ سکتا تھا, جس میں جمال خان مندوخیل نے کہا کہ اگر اس بینچ کے دل میں کچھ تھوڑی سی ہمدردی تھی بھی پی ٹی آئی کے لیے تو ختم ہو گئی ہے مصطفین کاظمی کے بعد. یعنی وہ مان رہے ہیں کہ ہمارے دل میں کوئی ہمدردی نہیں تھی, اور اگر کسی کونے خدرے میں کوئی تھوڑی سی ہمدردی تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے. اس کے بعد وہ کیسے بینچ میں بیٹھ سکتے تھے, کیسے بینچ سن سکتا تھا؟ تیسرا یہ تھا کہ ریکیوزل کی درخواست ہوتی, اور چوتھا یہ ہے کہ قاضی صاحب کے جو ٹائم بارڈ کے اوپر اپنے فیصلے ہوتے ہیں, ابھی والا فیصلہ ٹائم بارڈ کے اوپر, اور راجہ قدیر جنجوعہ صاحب نے مجھے صبح میسج کیا ہوا تھا کہ قاضی فائز صاحب کا اپنا یہ ٹائم بارڈ کے اوپر فیصلہ ہے حدیبیہ والا سارا کچھ. تو اب آج بیرسٹر علی ظفر صاحب نے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا. پہلے نمبر پہ آ کے کہا کہ ہم بائیک آؤٹ کرتے ہیں. بائیک آؤٹ تو کرنا ہی حماقت تھی. آپ نے تو اس لڑائی کو اور کھینچنا تھا, آپ نے تو آخر تک لے کے جانا تھا. آپ نے ایسی چیزیں کرنی تھی کہ قاضی فائز صاحب خود کہتا کہ جو میں تمہیں نہیں سنتا, ہٹاؤ اس کو روشنم سے, میں نے اس کو نہیں سننا. کوئی لوگوں تک اور بیانیہ جاتا ہے عمران خان کا, بات جاتی. آپ نے کیا کیا؟ آپ کو چاہیے تھا کہ آج آپ 6 گھنٹے کے دلائل دیتے, آپ رات تک دلائل, آپ ایک ایک نقطے پہ 75 عدالتی فیصلوں کے حوالے دیتے, اور رات 12 بجے تک قاضی فائز صاحب کو بٹھاتے, اور رات 12 بجے آپ فیصلہ کرواتے تو پورے ملک میں رنگ ہی کوئی اور ہونا تھا. لوگوں کی نفرت کا ماحول ہی کچھ اور ہونا تھا. لوگوں کے انتقام جو لوگوں کا اس نظام کے خلاف ہے اس میں کوئی حالات ہی اور ہونے تھے. آپ نے جاتے ہی سرنڈر کر دیا کہ آپ نے کہا کہ ہم بائیک آؤٹ کرتے ہیں. کیوں بھائی, کیوں آپ بائیک آؤٹ کرتے ہیں؟ آپ کو بائیک آؤٹ سے ملا کیا؟ آپ نے بائیک آؤٹ کر کے قاضی فائز عیسیٰ کو راستہ فراہم کر دیا کہ وہ آج ہی یہ فیصلہ دے. کیوں؟ میاں صاحب نے لندن جانا ہے, میاں صاحب نے امریکہ جانا ہے, اور میاں صاحب نے کل پیغام یہ بتایا جا رہا تھا کہ میاں صاحب قاضی صاحب کو پیغام بھجوائیں گے کہ یار یہ آج ہی مہربانی کریں, ہو سکتا تو کر دیں ورنہ جمعے سے آگے نہ لے کے جائیں. علی ظفر صاحب کو چاہیے تھا کہ اس پہ اتنے دلائل دیتے, رات تک کھڑے رہتے, اور قاضی صاحب برہم ہو کے اور اٹھ جاتے کہ میں جا رہا ہوں, ابھی فیصلہ سنانے آ رہا ہوں, بس انف از انف. یہ کام کرنا چاہیے تھا بیرسٹر علی ظفر صاحب کو. انہوں نے کیا کیا؟ بائیک آؤٹ کر دیا, سرنڈر کر دیا. اور صرف یہ نہیں, بائیک آؤٹ اور سرنڈر کی بات نہیں ہے,
انہوں نے اس کے بعد عدالتی معاون کے طور پہ دلائل شروع کر دیے. اس سے زیادہ عمران خان کے ساتھ بے وفائی، غداری نہیں ہو سکتی، پیٹھ میں چھرک نہیں گھونپا جا سکتا. اور ایک دلیر دبنگ وکیل جس نے عمران خان کے لیے اپنا سب کچھ ٹیک پہ لگا دیا، مستعفین کاظمی، جس نے کل کیا وہ ضرورت تھی. آج اور وکیل آتے. کل ہی میں کل جو بات آپ کہہ رہا تھا ایسے نہیں کر رہا تھا، میری کسی سے پی ٹی آئی میں بات ہوئی تھی، میں نے ان کو پوچھا تو انہوں نے کہا یار علی ظفر صاحب نہیں مان رہے اور نہ وہ مانیں گے. میں نے ان سے کہا کہ یار علی ظفر صاحب نہیں مان رہے تو آپ پی ٹی آئی کی طرف سے وہ عمران خان کے وکیل بن جائیں، علی ظفر آپ پی ٹی آئی کی طرف سے ایک اور وکیل کھڑا کر دیں. ان کو میں اب اس شخصیت کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ وہ ان کے لیے مسائل ہو جائیں گے، اور ان جیسا ایک بھی مائنڈ نہیں ہے اس وقت پی ٹی آئی کے پاس، ایک دماغ نہیں ہے. یہ جتنے پی ٹی آئی والے ہیں کسی ایک کے پاس بھی اس جیسا دماغ نہیں ہے. اور یہ باتیں سارے اس کے آدھی پارٹی اس کے خلاف ہے کہ وہ واپس نہ آ جائے پارٹی میں. اس نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ایم این ایز تو چلیں آپ نے وہ کیے ہوئے ہیں، ان کو سائڈ لائن کیا ہوا ہے، لیکن 10 15 20 تو مین ہیں نا جو باہر ہیں. ایم این ایز ہیں وہ پارٹی بننے کی درخواست دیں، ایم پی ایز ہیں پارٹی بننے کی درخواست دیں. باقی پولیٹیکل پارٹیز کو جو آپ کے ساتھ ایم ڈبلیو ایم ہیں باقی ہیں ان کو کہیں کہ وہ اچک زئی صاحب ہیں وہ اس میں پارٹی بنے. آپ اس کو لٹکائیں، یہ فیصلہ نہ ہونے دیں، اس پہ آپ آئیں، اگریسو ہوں، آپ اٹیکنگ پوزیشن میں آئیں، کوئی بات نہیں. اس سے زیادہ عمران خان کے ساتھ بے وفائی نہیں ہو سکتی. وہ عمران خان جو بہادری اور جرت کے ساتھ یہ اکیلا جیل میں بیٹھ کے جنگ لڑ رہا ہے، اس کی بدقسمتی کہ اس کو ایسے بزدل لوگ ملے جو اپنے ذات مفاد پیسے کے لیے، اپنے کیسز کے لیے، قاضی فائزی سے گروپ سے تعلقات برقرار رکھنے کے لیے وہ عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے ہیں. آج بیرسٹر علی ظفر نے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے. قاضی فائز صاحب نے 63 کا فیصلہ آج سنا دیا ہے. انہوں نے عمر رضا بندیال صاحب، اعجاز الاحسن صاحب اور منیب اختر صاحب کا تاریخی فیصلہ جو انہوں نے دیا تھا اس کو کالعدم کر دیا ہے. اور آج اب حکومت جو ہے وہ جب بھی اجلاس بلانا چاہے بلائے، پی ٹی آئی والوں کو خرید کر ان سے ووٹ ڈلوائے اور قاضی فائز صاحب کی ایکسٹینشن کر دے. قاضی صاحب نے آج یہ راستہ جو ہے وہ فراہم کر دیا ہے اس نظام کو، حکومت کو، اور خود قاضی فائز صاحب نے بیٹھ کے اپنے نمبر گیم جو ہیں وہ پورے کر کے دیں اس حکومت کو، ورنہ اس حکومت کے بس کی بات نہیں تھی. 5 سیٹیں قاضی فائز صاحب نے ریکاؤنٹ کے نام پہ دیں. قاضی فائز صاحب نے الیکشن ٹریبونلز کو، پنجاب والوں کو کام سے روک دیا. 4 جولائی کو کوئی سیٹ پی ٹی آئی کی واپس آنے دی. عامر فاروق نے ادھر سے 3 سیٹیں نون لیگ کی نہیں جانے دی، اسلام آباد والی جہانگیری صاحب کو کام نہیں کرنے دیا. یہ نظام پورا اس طرح سے لگ کے اور قاضی فائز صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے. لیکن میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ قاضی فائز صاحب کی ایکسٹینشن 1971 میں جو پاکستان کے ساتھ سانحہ ہوا تھا اس کے بعد یہ پاکستان کی تاریخ کا دوسرا بڑا سانحہ ہوگا اگر یہ ایکسٹینشن ہو گئی. اب دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کیا اس پہ رسپونڈ کرتی ہے، کس طرح آگے بڑھتی ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.